अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सीरत नबी में कल पढ़ा था कि बदर में एक और जंग लड़ने का अहद व पैमान हो गया था। अबू सुफियान ने अहद किया था कि अगले साल फिर यहाँ पर लड़ाई होगी, और ये बात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबियों के बीच ये बात हुई थी, और उन्होंने कहा था ठीक है, अब अगले साल इसी वक्त यहाँ पर फिर से देखेंगे। मुशरिकीन के मौक़िफ़ की तहक़ीक़ आज का मौज़ू है। मुशरिकीन के मौक़िफ़ की तहक़ीक़। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु को रवाना किया और फरमाया, कौम मुशरिकीन के पीछे पीछे जाओ और देखो वो क्या कर रहे हैं और इनका इरादा क्या है। अगर उन्होंने घोड़े पहलू में रखे हों और ऊँटों पर सवार हों तो इनका इरादा मक्का का है, और अगर घोड़ों पर सवार हों और ऊँट हाँक कर ले जाएं तो मदीने का इरादा है। फिर फरमाया, इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, अगर उन्होंने मदीने का इरादा किया तो मैं मदीने जाकर इनसे दो दो हाथ करूँगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का बयान है कि इसके बाद मैं इनके पीछे निकला तो देखा कि उन्होंने घोड़े पहलू में कर रखे हैं, ऊँटों पर सवार है और मक्के का रुख है। शहीदों और ज़ख्मियों की खबरगिरी। कुरैश की वापसी के बाद मुसलमान अपने शहीदों और ज़ख्मियों की खोज खबर लेने के लिए फारिग हो गए। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु का बयान है कि उहद के रोज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे भेजा कि मैं साद बिन रबी को तलाश करूं, और फरमाया कि अगर वो दिखाई पड़ जाएं तो उन्हें मेरा सलाम कहना, और ये कहना है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरियाफ्त कर रहे हैं कि तुम अपने आप को कैसा पा रहे हो। हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि मैं मख्तूलीन के दरमियान चक्कर लगाते हुए इनके पास पहुंचा तो इनकी आखिरी सांस आ जा रही थी। इन्हें नेज़े, तलवार और तीर के 70 से ज़्यादा जख्म आए थे। मैंने कहा, ऐ साद, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको सलाम कहते हैं और दरियाफ्त फरमा रहे हैं कि मुझे बताओ अपने आप को कैसा पा रहे हो। उन्होंने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम, आपसे अर्ज़ करो कि या रसूल अल्लाह, जन्नत की खुशबू पा रहा हूँ, और मेरी कौम अंसार से कहो कि अगर तुम में से एक आँख भी हिलती रहे और दुश्मन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँच गया तो तुम्हारे लिए अल्लाह के नज़दीक कोई उज़र न होगा। और इसी वक्त इनकी रूह परवास कर गई। लोगों ने ज़ख्मियों में उसैरिम को भी पाया, जिनका नाम उम्र बिन साबित था। इनमें थोड़ी सी रमक बाकी थी, जिससे कबल इन्हें इस्लाम की दावत दी जाती थी, मगर वो कबूल नहीं करते थे। इसलिए लोगों ने हैरत से कहा कि ये असीरम कैसे आया है, इसे तो हमने इस हालत में छोड़ा था कि वह इस दीन का इनकारी था। चुनाचे इनसे पूछा गया कि तुम्हें यहाँ क्या चीज़ ले आई, कौम की हिमायत का जोश या इस्लाम की रग़बत। उन्होंने कहा, इस्लाम की रग़बत। दर हकीकत मैं अल्लाह और इसके रसूल पर ईमान ले आया और इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत में शरीक जंग हुआ, यहाँ तक कि अब इस हालत से दो चार हूँ जो आप लोगों की आंखों के सामने है। और इसी वक्त उनका इंतकाल हो गया। लोगों ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जिक्र किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जन्नतियों में से है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि हालांकि उसने अल्लाह के लिए एक वक्त की भी नमाज नहीं पढ़ी थी, क्योंकि इस्लाम लाने के बाद भी किसी नमाज का वक्त आया ही न था कि शहीद हो गए। इन्हीं ज़ख्मियों में उस्मान भी मिला। मैंने इस जंग में खूब दादे शजाअत दी थी। इसने इस जंग में खूब दादे शजाअत दी थी और तनहा 7 या 8 मुशरिकीन को सर तेख किया था। वो जब मिला तो ज़ख्मियों से चूर था। इन्हीं ज़ख्मियों में उस्मान भी मिला। इसने इस जंग में खूब दादे शुजाअत दी थी और तनहा 7 या 8 मुशरिकीन को तेख किया था। वो जब मिला तो ज़ख्मों से चूर था। लोग इसे उठाकर बनु ज़फ़र के मोहल्ले में ले गए और मुसलमानों ने खुशखबरी सुनाई। कहने लगा, वाल्लाह, मेरी जंग तो महज अपनी कौम के नामूस के लिए थी, और अगर ये बात न होती तो मैं लड़ाई ही न करता। इसके बाद जब इसके ज़ख्मों ने शिद्दत इख्तियार की तो इसने अपने आप को ज़िबा करके ख़ुदकशी कर ली। इधर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जब भी जिक्र किया जाता था तो फरमाते थे कि वो जहन्नमी है।
اور اس واقعے نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی پر مہر تصدیق ثبت کر دی۔ حقیقت یہ ہے کہ اعلاء کلمت اللہ کے بجائے وطینت یا کسی بھی اس دوسری راہ میں لڑنے والوں کا انجام یہی ہے، چاہے وہ اسلام کے جھنڈے تلے بلکہ رسول اور صحابہ کے لشکر ہی میں شریک ہو کر کیوں نہ لڑ رہے ہوں۔ اس کے بالکل برعکس مقتولین میں بنو سولبہ کا ایک یہودی تھا۔ اس نے اس وقت جب کہ جنگ کے بادل مٹلا رہے تھے اپنی قوم سے کہا، اے جماعت یہود، خدا کی قسم تم جانتے ہو کہ محمد کی مدد تم پر فرض ہے۔ یہود نے کہا، مگر آج سبت سنیچر کا دن ہے۔ اس نے کہا، تمہارے لیے کوئی سبت نہیں۔ پھر اس نے اپنی تلوار لی، ساز و سامان اٹھایا اور بولا، اگر میں مارا جاؤں تو میرا مال محمد کے لیے ہے اور اس میں جو چاہیں گے کریں گے۔ اس کے بعد میدان جنگ میں گیا اور لڑتے بھیڑتے مارا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین یہودی تھا۔ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی شہداء کا معائنہ فرمایا اور فرمایا کہ میں ان لوگوں کے حق میں گواہ رہوں گا۔ حقیقت یہ ہے کہ جو شخص اللہ کی راہ میں زخمی کیا جاتا ہے اسے اللہ قیامت کے روز اس حالت میں اٹھائے گا کہ اس کے زخم سے خون بہہ رہا ہوگا۔ رنگ تو خون ہی کا ہوگا لیکن خوشبو مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ تیز ہوگی۔ کچھ صحابہ رضی اللہ عنہ نے اپنے شہداء کو مدینہ منتقل کر لیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ اپنے شہیدوں کو واپس لا کر ان کی شہادت گاہوں میں دفن کریں۔ نیز شہداء کے ہتھیار اور پوستین کے لباس اتار لیے جائیں، پھر انہیں غسل دیے بغیر جس حالت میں ہوں اسی حالت میں دفن کر دیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو تین شہیدوں کو ایک ہی قبر میں دفن فرما رہے تھے اور دو آدمیوں کو ایک ہی کپڑے میں اکٹھا لپیٹ دیتے تھے اور دریافت فرماتے تھے کہ ان میں سے کس کو قرآن زیادہ یاد ہے۔ لوگ جس کی طرف اشارہ کرتے اسے لحد میں آگے کرتے اور فرماتے کہ میں قیامت کے روز ان لوگوں کے بارے میں گواہی دوں گا۔ عبداللہ بن عمرو بن حرام اور عمر بن جموع ایک ہی قبر میں دفن کیے گئے کیونکہ ان دونوں میں دوستی تھی۔ حضرت حنظلہ کی لاش غائب تھی۔ تلاش کے بعد ایک جگہ اس حالت میں ملی کہ زمین سے اوپر تھی اور اس سے پانی ٹپک رہا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بتایا کہ فرشتے انہیں غسل دے رہے ہیں۔ پھر فرمایا، ان کی بیوی سے پوچھو کیا معاملہ ہے۔ ان کی بیوی نے اس سے دریافت کیا گیا تو انہوں نے بتایا، یہیں سے حضرت حنظلہ کا نام غسیل الملائکہ، فرشتوں کے غسل دیے ہوئے، پڑ گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا حضرت حمزہ کا حال دیکھا تو سخت غمگین ہوئے۔ آپ کی پھوپھی حضرت صفیہ تشریف لائیں، وہ بھی اپنے بھائی حضرت حمزہ کو دیکھنا چاہتی تھیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے صاحبزادے حضرت زبیر سے کہا کہ انہیں واپس لے جائیں، وہ اپنے بھائی کا حال دیکھ نہ لیں۔ مگر حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ نے کہا، آخر ایسا کیوں؟ مجھے معلوم ہو چکا ہے کہ میرے بھائی کا مصلح کیا گیا ہے، لیکن یہ اللہ کی مسلمین وہ ہوتا ہے کہ شہیدوں کی ناک، کان یا اور بھی اعضاء کاٹ لیے جاتے ہیں، اسے مصلح کہتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا، صفیہ نے، کہ مجھے پتہ ہے کہ میرے بھائی کا مصلح کیا گیا ہے، لیکن یہ اللہ کی راہ میں ہے، اس لیے جو کچھ ہوا ہم اس پر پوری طرح راضی ہیں۔ میں ثواب سمجھتے ہوئے انشاءاللہ ضرور صبر کروں گی۔ اس کے بعد وہ حضرت حمزہ کے پاس آئیں، انہیں دیکھا، ان کے لیے دعا کی، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھی اور اللہ سے مغفرت مانگی۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ انہیں حضرت عبداللہ بن حجش کے پاس حضرت عبداللہ بن حجش کے ساتھ دفن کر دیا جائے۔ وہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے بھانجے بھی تھے اور رضائی بھائی بھی۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ بن عبد المطلب پر جس طرح روئے اس سے بڑھ کر روتے ہوئے ہم نے کبھی آپ کو نہیں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں قبلے کی طرف رکھا، پھر ان کے جنازے پر کھڑے ہوئے اور اس طرح روئے کہ آواز بلند ہو گئی۔ در حقیقت شہداء کا منظر تھا ہی بڑا دل دوست اور زہرا گداز۔ چنانچہ حضرت خباب بن ارت کا بیان ہے کہ حضرت حمزہ کے لیے ایک سیاہ دھاریوں والی چادر کے سوا کوئی کفن نہ مل سکا۔ یہ چادر سر پر ڈالی جاتی تو پاؤں کھل جاتے اور پاؤں پر ڈالی جاتی تو سر کھل جاتا۔ بالآخر چادر سے سر ڈھک دیا گیا اور پاؤں پر
और पाँव पर घास डाल दी गई। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ का बयान है कि मुसअब बिन उमैर की शहादत वाक़या हुई और वो मुझसे बेहतर थे, तो इन्हें एक चादर के अंदर एक कफनाया गया। हालत ये थी कि अगर इनका सर ढांका जाता तो पाँव खुल जाते और पाँव ढांके जाते तो सर खुल जाता था। इनकी यही कैफियत हज़रत खब्बाब ने भी बयान की है और इतना मज़ीद इजाफा फरमाया है कि इस कैफियत को देखकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे फरमाया कि चादर से इनका सर ढांक दो और पाँव पर घास डाल दो। आज बस इतना ही, इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।